बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। दोस्तों, ओवा ओल्ड एज वर्कर्स वेलफेयर एसोसिएशन के रहबरों रहनुमाओं ने आज साजिद हुसैन तूरी साहब, वज़ीर ओवरसीज़ पाकिस्तानी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट पाकिस्तान से मुलाकात की है और आपकी पेंशन की डेडलाइन दे दी गई है और वज़ीर मोहतरम ने वादा किया है कि फ़लाँ महीने की फ़लाँ तारीख़ तक आपकी पेंशन में इजाफ़ा हो जाएगा। कितना इजाफ़ा हो जाएगा ये बात भी हुई है और इसके साथ साथ जो वज़ीर मोहतरम से वादा हुआ है वो रिवाइज़ पेंशन का इशू जो है कि जिन जिन इदारों ने अपनी रकूमात जमा करवा दी हैं, कंट्रीब्यूशन दे दी हैं, उस हवाले से उन्होंने क्या इक़दाम किए हैं। 5 साल, 7 साल और 15 साल वाला इशू जो सुप्रीम कोर्ट से फ़ाइनल हो चुका, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फ़ाइनल हो चुका, उसके अमल दरामद के लिए वज़ीर मोहतरम ने क्या इक़दाम करने का हुक्म दिया ये भी आपको बताएंगे। और साथ साथ उन्होंने जो है एक जो कानूनी सुकम है, कानून के अंदर बाज़ प्रॉब्लम्स उनको हल करने के लिए क्या उन्होंने कहा, फ़ाइनेंशियल प्रॉब्लम्स के हवाले से क्या बात हुई, इंतज़ामी मसाइल को हल करने के लिए उन्होंने क्या फ़रमाया, डुअल पेंशन या शरीक हयात की पेंशन के हवाले से जो बंद कर दी गई थी उसके खोलने के हवाले से उन्होंने क्या इक़दाम किए, ये मुलाकात कितनी देर रही और फिर रजिस्ट्रेशन बढ़ाने के हवाले से जो बात थी वो क्या हुई, और फिर कार्ड जो इदारा जारी करता है उसकी हवालगी आईपीस के हवाले से ये भी बात हुई। रीजनल ऑफिस और एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी में पड़े हुए क्लेम के फ़ैसले कानून के मुताबिक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के इश्यूज़, ये तमाम तर चीज़ें जो है वो ज़ेर बहस लाई गई हैं। आज की वीडियो जो है मुख्तसर सी वीडियो मगर बड़ी जामे और शानदार वीडियो। सबसे पहले तो 5 करोड़ अवामुन्नास पाकिस्तान के मज़दूरों की नुमाइंदगी चौधरी मोहम्मद अशरफ, ये वो चौधरी मोहम्मद अशरफ हैं जिन्होंने हाल ही में EOBI के जो ऑफिस आर्डर 286, 287, 288 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया और उनके साथ कचकोल खान खटक साहब वो भी शामिल थे, चौधरी अब्दुर्रहमान साहब वो भी शामिल थे, लतीफ़ भट्ट साहब वो भी इसमें शामिल थे। और ये लतीफ़ भट्ट साहब जो है वो भी चौधरी अब्दुर्रहमान आल पाकिस्तान सीमेंट फेडरेशन के सदर हैं, ये भी शामिल हुए। नज़र हुसैन शाह साहब पीपल्स लेबर ब्यूरो पंजाब के सदर वो भी इस मुलाकात में शामिल थे। अब्दुल रऊफ़ साहब ये जनरल सेक्रेटरी हैं मोरगा रिफाइनरी के और उनके साथ हमीद जदून साहब हैं सदर, ये भी शामिल हुए। हाजी मोहम्मद सग़ीर साहब चेयरमैन और सदर हैं रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट के ओवा के, वो भी इस मुलाकात में शामिल हुए। मज़ीद जो नाम सामने आ रहे हैं मैं आपके साथ याद आ रहे हैं, मैं जो है वो लेता रहूँगा। बिला ताख़ीर जो है वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो जो डुअल पेंशन का इशू है उस पर बात हुई और उस पर जो है उन्होंने कहा कि शरीक हयात की जो पेंशन है ये तो शरीक हयात का हक़ होता है, इसको कैसे बंद किया गया। तो उन्होंने फौरी तौर पर चेयरमैन या चेयरपर्सन साहबा से रिपोर्ट तलब कर ली और साथ ही उन्होंने ये तस्लीम किया कि ये बड़ी ज़्यादती की बात है और इसको फौरी तौर पर खुलना चाहिए और इसके लिए खोलने के लिए जो है उन्होंने इक़दाम करने की जो है वो रिपोर्ट तलब की है। और इसके साथ साथ डुअल पेंशन का इशू था। फिर कानूनी सुकम जो थे, कानून के अंदर छोटी छोटी जो मूशगाफियाँ आ जाती है, कानूनी अल्फाज का हेर फेर, इस हवाले से बात हुई तो उन्होंने कहा कि ये इदाराती सतह पर बाज़ औक़ात हो जाता है, इसको भी फौरी तौर पे जो है वो हल किया जाएगा। और इसके साथ साथ जनाब जो बड़ा मसला था वो आपकी रिवाइज पेंशन का इशू पर उन्होंने फौरी तौर पे कहा कि जिन इदारों ने जो है वो कंट्रीब्यूशन जमा करवा दी है तो इसको फौरी तौर पे रेगुलेट किया जाए। इस हवाले से भी उन्होंने नोट भी कर लिया और फौरी तौर पे जो है
وہ یہ مسئلہ بھی ود ان اے ویک جو ہے حل ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو 5 سال 7 سال اور 15 سال والی سروس کا ایشو ہے اس پر بڑی تفصیل سے بات ہوئی اور ان کو بتایا گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی فیصلہ ہو چکا ہے, سپریم کورٹ سے بھی فائنالٹی ہو چکی ہے اور اب ادارہ جو ہے وہ رکاوٹیں کھڑی کر رہا ہے. بعض مزدوروں کو جو ہے اس حوالے سے پینشن جاری بھی کر دی گئی ہے, پینشن بکس بھی دے دی گئی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑا گمبھیر مسئلہ ہے. تو اس پر انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو ایشو ہے اس کو بھی فوری طور پہ ترجیحی بنیادوں پہ حل کر رہے ہیں. اور اس پر بھی انہوں نے رپورٹ طلب کی کہ سپریم کورٹ کے فیصلے اور ہائی کورٹ کے جو فیصلے ہیں ان کی روشنی میں فوری طور پہ جو ہے وہ رپورٹ بھجوائی جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے رجسٹریشن میں مشکلات دور کرنے پر بات ہوئی کہ رجسٹریشن کا جو دائرہ کار ہے اس کو بڑھایا جائے گا اور اس کو بڑھانے کے طریقہ کار پر بھی غور کیا گیا. تو اس کے بعد جناب جو کارڈ ہیں, یہ کارڈ جو ادارہ جاری کرتا ہے رجسٹریشن کے بعد, اس کے لیے ان کو کہا گیا کہ جناب یہ ادارے کو نہ دیا جائے بلکہ یہ انشورڈ پرسن کا حق ہے اور یہ کارڈ انشورڈ پرسن کو ہی جاری کیا جائے. اس کے بعد ریجنل آفیسز میں پڑے ہوئے کلیم اور پھر ایڈجوڈیکیٹنگ اتھارٹی میں پڑے ہوئے جو کیسز ہیں اس حوالے سے ان کو بتایا گیا کہ کنٹمپٹ آف کورٹ سے بچنے کے لیے وہ دونوں ادارے جو ہے وہ فیصلہ نہیں کرتے, ریجنل آفس بھی فیصلہ نہیں کرتا اور ایڈجوڈیکیٹنگ اتھارٹیز بھی ان کو فیصلہ نہیں کرتی, تاکہ کنٹمپٹ آف کورٹ سے بچا جا سکے. نہ وہ فیصلہ کرتے ہیں نہ اس کو پروسیڈ کرتے ہیں, اور جس کی وجہ سے انشورڈ پرسن, پینشنر اور آئی پیز کے درمیان اور ادارے کے درمیان تناؤ پیدا ہو جاتا ہے. اس تناؤ کو بھی کم کرنے کی ضرورت ہے اور یہ تمام تر فیصلے جو ہے وہ کروانے کی ضرورت ہے. اس کے بعد جناب انہوں نے سب سے اہم جو بات ہے وہ ہے آپ کی پینشن میں اضافے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جناب میں چاہتا ہوں کہ میں جو ہے ہماری حکومت کے پاس ٹائم تھوڑا ہے لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہم یادگار کام کر کے جائیں, کیونکہ ذوالفقار علی بھٹو نے یہ EOBI کا ادارہ بنایا تھا, اسی لیے جو ہے ہم ہی اس کے وارث ہیں. اور انہوں نے یہ وعدہ کیا ہے کہ آپ کو جو پینشن دسمبر میں ملے گی وہ اضافے کے ساتھ ملے گی, اور یہ اضافہ کا جو اطلاق ہے ان کے بقول اور وعدے کے مطابق یہ جو ہے 1 دسمبر 2022 کے اندر کر دیا جائے گا. جو دسمبر کی پینشن آئے گی وہ اضافے کے ساتھ آئے گی. اور جب ان سے یہ بات کی گئی کہ جناب کتنی پینشن بڑھے گی, کوئی ایک لم سم اماؤنٹ ہمیں بتا دیں تاکہ ہم اپنے دوستوں کو بتا دیں, تو اس پر انہوں نے کہا کہ میں اس پر آپ سے کوئی وعدہ نہیں کر سکتا, میں آپ کو نہیں بتا سکتا, لیکن یہ میرا آپ کے ساتھ وعدہ ہے کہ انشاءاللہ دسمبر میں آپ کی پینشن اضافے کے ساتھ آپ کو ملے گی. تو جناب یہ جو احباب شریک ہوئے اس ملاقات میں, ایک دفعہ پھر میں میٹنگ میں وفد میں موجود محمد لطیف بٹ صاحب کا, محمد اشرف صاحب کا, کچکول خان خٹک صاحب کا, چودھری عبدالرحمان کا, سید نظر حسین, حمید خان جدون کا, عبدالرؤف صاحب کا, چودھری ثناء اللہ صاحب کا, ملک تنویر صاحب کا, حاجی عارف صاحب اور یہ عنایت صاحب شامل تھے. اور ان تمام احباب کا بہت شکر گزار کہ انہوں نے یہ اقدامات کیے, انہوں نے ملاقات کو مینیج کروایا ساجد حسین توری صاحب کے ساتھ جو کہ منسٹر ہیں اوورسیز پاکستانی اور ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے, اور یہ جناب آپ کو پتہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. اور تمام تر بریفنگ آپ کے جو رہنما تھے, لیڈر تھے, انہوں نے دی ہے. اور پھر وزیر صاحب نے یہ مطالبہ کیا کہ آئندہ کے بعد آپ میرے ساتھ ملاقات کرتے رہیں گے, ہم ہر ملاقات میں یہ طے کریں گے کہ کون کون سے معاملات ہمارے حل ہو گئے ہیں, کون سے معاملات پر ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور کون کون سے معاملات پر ڈیولپمنٹ ہونا باقی ہے. تو یہ ملاقات آئندہ ہفتہ وار بنیادوں پہ, منتھلی بنیادوں پہ, 15 واڑے کی بنیادوں پہ یہ ہوتی رہیں گی.